कभी दीवार हिलती है, कभी दर कांप जाता है। अली का नाम सुनकर अब भी खैबर कांप जाता है। शाह मर्दा रहमानिर्रहीम। इंतहाई वाजिबुल एहतराम बरादरी अज़ीज़ और बड़े ही प्यारे अज़ीज़ तलबा, आज जिस मौजू पे हम गुफ्तगू करेंगे वो मौजू है अहले तसव्वुफ़ की शान। इस हवाले से बरादरी अज़ीज़ प्रोफेसर जावेद साहब ने बंदा नाचीज़ की तवज्जो इस अमर की तरफ मबजूल करवाई कि दौरे हाज़र का एक काज़िब वो तवातर के साथ औलिया के ख़िलाफ़ और अहले तसव्वुफ़ के ख़िलाफ़ अपने प्रोग्रामों में काफ़ी हिज़यान बकता है और वक्तन फ़वक्तन इस तरह की गुफ्तगू करता है जिससे अहले तसव्वुफ़ और उनके मानने वालों की तौहीन होती है। तो सामीन मोहतरम, इस हवाले से जो सबसे पहली बात है वो ये है कि ये गुफ्तगू करने की ज़रूरत इसलिए पेश आई कि बरादरी अज़ीज़ ने अगर इस तरफ तवज्जो ना दिलाई होती तो मैं कभी भी इस पर गुफ्तगू ना करता, क्योंकि अपनी ज़िंदगी में मैंने यही सीखा है कि इस तरह के लोग हर दौर में पैदा हुए हैं जिन्होंने औलिया पर सबो शितम किया, उन पर तान किया, लेकिन इनकी मिसाल बिल्कुल उस चमगादड़ की सी होती है जो कि बिनाई नहीं रखती और अंधी होती है और सूरज का इनकार कर देती है, या इनकी मिसाल उस शख्स जैसी होती है जो चाँद पर थूकने की कोशिश करता है तो सारी गंदगी उसके अपने मुंह पर आ जाती है। मेरी इस सारी तमहीद का मकसद अहदे हाज़र के एक मलऊन और काज़िब को जवाब देना है जिसका नाम इंजीनियर मिर्ज़ा है, जिसने अपने मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों में औलिया के हवाले से बकवास की है। पहली बात तो ये है कि अहले तसव्वुफ़ की जो बातें होती हैं इनके मतलब और मफ़ाहीम लिए जाते हैं, लफ्ज़ों में नहीं उलझा जाता, क्योंकि अहले तसव्वुफ़ के यहाँ ये जुमला बड़ा आम है और हमने अपने असातिज़ा से सुना है कि कभी भी अल्फाज में मत उलझो, नुक्ताची बन जाओगे, हमेशा मुतालिब और मफ़ाहीम पे गौर करो, नुक्ता दां बनोगे। तो औलिया ने हमेशा अपनी किताबों में, अपनी तहरीरों में, अपनी तकरीरों में बड़े ही लतीफ़ नुकात उठाए हैं जिनकी रोशनी में आप कुरान और हदीस को और सलूक और मारिफत को समझ सकते हैं। अब मैं उस ख़ास बात पर आ जाऊँगा जिस हवाले से इस लाइन ने अपने प्रोग्रामों में बहुत शोर मचाया और मेरे दोस्त ने तवज्जो दिलाई कि इस हवाले से कोई मस्कत जवाब इसको अभी तक नहीं दिया जा चुका, किसी ने अभी तक नहीं दिया। तो इस हवाले से जो मेरी मारूज़ात हैं वो ये हैं कि औलिया का एक तरीक़ा ये होता है कि इनका तरीक़ा तालीम दूसरों से मुनफरद और मुख्तलिफ होता है, और ये इतना मुनफरद होता है कि बाज़ औक़ात वक्त के पैगंबर को भी इनके कामों की तौजीह की समझ नहीं आती, जैसा कि कुरान मजीद में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के वाक़या में मज़कूर है। इस तरह औलिया की गुफ्तगू भी बाज़ औक़ात ऐसी होती है जिस पर बड़े बड़े लोग वरताए हैरत में मुब्तला हो जाते हैं, लेकिन अगर किसी को अल्लाह ने दिल बीना दिया हो, अक्ल सलीम दी हो, तो बड़ी आसानी के साथ समझ सकता है कि औलिया की गुफ्तगू का असल मकसद क्या है। तो इस मलून ने जो ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह के हवाले से बहुत ज़्यादा एतराज़ात उठाए हैं, तो इस हवाले से मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इस जो इबारत है इसी में उस बात का जवाब मौजूद है। वो अल्लाह के जो नेक बंदे हैं जब अपने मुरीद को आजमाइश के तौर पे ये कलमा सिखाते हैं, मैं अभी इसकी टेक्निकलिटी पे सवाल नहीं उठा रहा कि क्या ये वाक़यातन उनकी तरफ मंसूब की गई है बात या वाक़यातन उन्होंने कही थी, लेकिन बिलफ़र्ज़ महाल अगर उन्होंने कही भी है तो मैं इस पर दलील दे रहा। बड़ी तवज्जो से इसको समात फरमाएँ
اور اس ملعون تک میری یہ بات پہنچائیں کہ اگر بالفرض محال کسی صوفی بزرگ نے اپنی کسی مرید کو یہ بات کہی ہے کہ تم کہو لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ، تو وہ ایسا ہی کہتا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میری کیا اوقات ہے، میری کیا مجال ہے کہ میں اس طرح کا دعویٰ کروں، رسول اللہ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ تو وہ فوراً اس کلمے کی نفی کرتے ہیں۔ اب آپ اس بات پہ ذرا غور فرمائیں کہ جب ہم کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں تو ہم آغاز کس طرح سے کرتے ہیں؟ اگر اس ملعون نے تھوڑا سا کلمہ طیبہ کے الفاظ پہ غور کیا ہوتا تو بڑی آسانی کے ساتھ وہ ساری اس گفتگو کو سمجھ لیتا اور اس میں چھپے ہوئے راز کو سمجھ لیتا۔ ہم جب کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں تو ہم آغاز میں یہ کہتے ہیں کہ کوئی معبود نہیں ہے، اب یہ سراسر کفر ہے، لیکن اس کے فوری بعد ہم کہتے ہیں الا اللہ، مگر اللہ۔ تو ایسے ہی اللہ کے اس نیک بندے نے اگر ایسے سکھایا ہے تو پہلے انہوں نے ایک کلمہ کفر سکھایا تاکہ پہلے اس مرید کو یہ دیکھا جائے کہ اس کے اندر کس قدر عقیدت اور محبت راسخ ہے۔ یہ ایک طریقہ تعلیم ہے۔ اس کے فوراً بعد انہوں نے اسی کلمے کی نفی کی ہے، تو یہ تو عین کلمہ توحید کے مطابق ہے۔ جیسے ہم پہلے اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرنے سے پہلے ہر طرح کے معبود کا انکار کرتے ہیں، کلمہ کفر کہتے ہیں، لیکن اس کے بعد کلمہ عین ایمان کا کہتے ہیں۔ تو بالکل اسی پیٹرن پہ یا کسی بھی قسم کے معبود کا انکار اگر کیا جا سکتا ہے اور اس کے بعد اللہ کا اقرار کیا جا سکتا ہے، تو اول اگر انہوں نے کہا چشتی رسول اللہ تو یہ ہو گیا کلمہ کفر۔ اس کے بعد جب انہوں نے کہا کہ میری کیا اوقات ہے، میں تو ان کا ایک ادنا سا امتی ہوں، خادم ہوں، غلام ہوں، رسول اللہ تو محمد رسول اللہ ہے، تو یہ تو بڑی آسانی سے سمجھ آ جانے والی بات ہے۔ لیکن اسی کو سمجھ نہیں آتی جس کی دنیا میں آنے کی جو آمد ہے اس کا چینل درست نہیں ہوتا۔ بڑی معذرت کے ساتھ مجھے یہ باتیں کرنی پڑ رہی ہیں، کیونکہ ہم نے اہل تصوف سے سنا ہے کہ جو شخص اولیاء پر طعن کرتا ہے دنیا میں اس کے آنے کا چینل درست نہیں ہوتا، اور اس پر میں دلیل دوں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ناخلف لوگ قیامت کے قریب ایسے آئیں گے جو سلف صالحین کو برا کہیں گے، تو یہ بڑی خاص نشانی ہے۔ اور اسی طرح صحیح بخاری میں ہے کہ جس شخص نے بھی میرے کسی ولی کے ساتھ بغض رکھا، اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا میرا اس کے خلاف اعلان جنگ ہے۔ تو اس ملعون انجینئر مرزا سے میں یہ کہتا ہوں کہ اگر اب بھی اس جواب سے اس کی تسلی نہیں ہوئی، میری طرف سے اس ملعون کو مناظرے کا بھی چیلنج ہے اور مباہلے کا بھی چیلنج ہے۔ اہل تصوف کے موضوع پر، اولیاء کی صداقت کے موضوع پر اس ملعون کو کسی بھی پلیٹ فارم پر یا میرے پاس آ جائے یا میں اس کے پاس آ جاتا ہوں اس کے لوگوں کے سامنے، اور چند لوگ میرے ساتھ بھی ہوں گے، تو اس کو مناظرے کا بھی چیلنج ہے اور مباہلے کا بھی چیلنج ہے۔ اور میری اپنے جو اہل محبت بھائی ہیں، اولیاء کے محبین ہیں، ان سے بھی یہ درخواست ہے کہ میرا یہ پیغام اس تک پہنچائیں اور اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ عام کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور اہل اللہ کے ساتھ محبت کی اور ان کی جو شفاعت اور دعائیں ہیں ہمیں دونوں جہانوں میں مالک الملک نصیب فرمائے۔ والسلام۔